تھے पतंग में जो वोट दिए थे तो बहुत ही अच्छा काम किए थे। जो अभी अवैसी साहब मदद कर रहे हैं ऑक्सीजन के द्वारा, हमको बहुत अच्छा लगा है। कि जो बिहार के मुख्यमंत्री नहीं कर सका वो एक सांसद करके दिखा दिया, वो भी हैदराबाद के सांसद। कल जो अनाउंस किया बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब ऑक्सीजन के लिए, एक उम्मीद की किरण जगह है। जो कि सीमांचल एक ऐसा पिछड़ा इलाका है जहां पर ना एम्बुलेंस है, ना यहाँ पर हॉस्पिटल है, ना यहाँ पर दवाइयाँ सही से मिल पा रही है, ना यहाँ पर डॉक्टर है। अगर आप हॉस्पिटल का अगर हालात को देखेंगे तो आपको यकीन ही नहीं होगा कि ये हॉस्पिटल है। तो कल बहुत बड़ा अनाउंस किए बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब, खासतौर से सीमांचल के लिए, जिन्होंने वेंटिलेटर देने के लिए अनाउंस किया और ऑक्सीजन देने के लिए अनाउंस किया। खासतौर से अगर आमूर विधानसभा की बात की जाए तो अख्तर इमान साहब वहाँ से विधायक हैं और वहाँ पर भी वेंटिलेटर देने के लिए वादा भी किया है और इंशाअल्लाह यहाँ पर बिल्कुल मदद मिलेगा, मजलिस का हर हाल में मदद मिलेगा। किस तरह से फीलिंग हो रहा है जी, अब जो है, अब जो हिम्मत आ गया है। पहले एक समय ऐसा लग रहा था कि जिस तरह से कोरोना फैल रहा है हमारे सीमांचल में, एक समय उम्मीद ही खत्म हो चुका था। जब से कल से जो बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब ऑक्सीजन देने के बारे में बोले हैं, वैक्सीन देने के बारे में बोले हैं यहाँ पर, तब से जो है थोड़ा आराम मिला है। लोग भी दुआएं कर रहे हैं बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब के लिए। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के राष्ट्रीय अध्यक्ष बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने गुज़िश्ता कल जो ऐलान किया, खासतौर पर सीमांचल के लिए उन्होंने ऑक्सीजन और साथ ही साथ में वेंटिलेटर का जो देने का ऐलान किया है, ये काफ़ी सुर्खियों में है। सीमांचल पसमानदा है, वैसे भी बिहार पसमानदा है और इस पसमानदा जिला में मजलिस को 5 विधायक दिए और यहाँ के लोगों ने खासतौर पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को बदलाव के रूप में वोट दिए थे और साथ ही साथ वो अब दिखाई दे रहा है ये कि मजलिस के राष्ट्रीय अध्यक्ष बैरिस्टर असदुद्दीन ने खुद ऐलान किया है कि सीमांचल में वो ऑक्सीजन प्लांट के साथ ही साथ यहाँ पर वेंटिलेटर देने की बात कही। उन्होंने खासतौर पर किशनगंज के डीएम और साथ ही साथ पूर्णिया और अमोर के बारे में भी जिक्र किया कि बिहार के प्रदेश अध्यक्ष जनाब अख्तर इमान साहब के विधानसभा और साथ ही साथ बैसी विधानसभा जहां पर एमआईएम के रुकनुद्दीन विधायक हैं, वहां पर सरकारी अस्पताल में वेंटिलेटर दिया जाएगा और ऑक्सीजन का व्यवस्था किया जाएगा। कोरोना महामारी को निपटने के लिए मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के राष्ट्रीय अध्यक्ष बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब बिल्कुल तैयार हैं और साथ ही साथ उनका इस तरह से जो है काम बहुत सराहनीय है और लोगों के लिए वरदान साबित हो सकता है। जिस तरह से उन्होंने औरंगाबाद में भी देने का ऐलान किया है और साथ ही साथ इस वक्त हैदराबाद में पूरी टीम लगा हुआ है, जहां पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की पूरी टीम ऑक्सीजन व्यवस्था को लेकर वहां पर पूरा दुरुस्त है और उन्होंने हेल्प नंबर भी जारी किया है और इस हेल्प नंबर के माध्यम से आम लोग वहां पर मदद ले सकते हैं। आपको बताते चलें कि इस वक्त देश भर में कोरोना महामारी लगातार तेजी से फैलता जा रहा है और साथ ही साथ हाहाकार मचा हुआ है। इसको देखते हुए मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के राष्ट्रीय अध्यक्ष बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का ये जो फैसला और बेहतर कदम उठाए हैं, खासतौर पर सीमांचल बिहार के लिए, ये सीमांचल बिहार के लोगों के लिए वरदान साबित होगा। 5 हम लोग ऑक्सीजन कॉन्सनट्रेटर्स सीमांचल की सरजमीन में किशनगंज में वहाँ के डीएम साहब को देंगे, एक वेंटिलेटर और 3 ऑक्सीजन कॉन्सनट्रेटर्स और दूसरी एक और मुकाम पर जहाँ पर जो अख्तर इमान साहब की और रुकनुद्दीन साहब का जो असम्बली हल्का है, वहाँ पर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में भी एक वेंटिलेटर देंगे और 2 ऑक्सीजन कॉन्सनट्रेटर्स देंगे। वैसे औरंगाबाद में इंशाअल्लाह वहाँ के औरंगाबाद के गवर्नमेंट हॉस्पिटल में मजलिस चैरिटीज़ ट्रस्ट के तहत एक वेंटिलेटर और 3 ऑक्सीजन कॉन्सनट्रेटर्स देंगे। और वैसे ही इंशाअल्लाह ताला मुफ्ती इस्माइल साहब जो मालेगांव के हमारे रुकन असम्बली है, मैं इम्तियाज़ अली साहब को ये जिम्मेदारी दूंगा जब ये आ जाएंगे, वो मालेगांव में एक वेंटिलेटर और 3 ऑक्सीजन कॉन्सनट्रेटर्स देंगे। धुलिया में हमारे एमएलए हैं फारूक शाह इम्तियाज़ साहब, वहाँ पर जाकर वहाँ पर भी एक वेंटिलेटर और 2 ऑक्सीजन कॉन्सनट्रेटर्स देंगे। और यहाँ पर हैदराबाद में इंशाअल्लाह ताला कम से कम 15 से 16 ऑक्सीजन कॉन्सनट्रेटर्स भी रहेंगे, क्योंकि इसमें फ़ायदा ये है कि सिलेंडर को ऑक्सीजन भरने की ज़रूरत नहीं है, ऑक्सीजन कॉन्सनट्रेटर्स भी देंगे। हमारी कोशिश एक ही है कि हम एक छोटी सी कोशिश कर रहे हैं कि हम तमाम को इस प्लेग से, इस वायरस से छुटकारा मिले।
اور یہ اسی وقت ہوگا جب ہم تمام مل کر کام کریں گے. اور کیسے کام کریں گے؟ نفرت کو چھوڑنا پڑے گا، نفرت کو چھوڑنا پڑے گا، ایک دوسرے پر شک کرنا چھوڑنا پڑے گا اور ایک دوسرے کو انسان کے طور پر دیکھنا پڑے گا. تو میری آپ سے گزارش ہے کہ ماسک پہنیے، سوشل ڈسٹینسنگ کو برقرار رکھیے، ہمت سے کام کریے، حوصلے سے کام کریے، ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اور جیسا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا سورہ بقرہ میں کہ صبر اور نماز سے کام لو. اللہ نے کیا فرمایا؟ یا الذین، کہ اللہ فرما رہا ہے کہ ایمان والو صبر اور نماز سے مدد لو، صبر اور نماز سے مدد لو، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ. اور صبر کا مطلب یہ ہے کہ جو دولت مندوں کے پاس دولت ہے اس کو فضول خرچی مت کریے. یہ وقت ہے اپنی دولت کو غریبوں کی مدد کرنے کے لیے. جن کو اللہ نے دولت دی وہ آپ کی دولت نہیں ہے، وہ رب العالمین کی دی ہوئی دولت ہے. غریبوں کے لیے مدد کرو، ان کی دواؤں کا انتظام کرو، ان کے کھانے کا انتظام کرو، ان کے یتیموں پر شفقت کا ہاتھ رکھو. یہ صبر ہے. صرف غریبوں سے، مصیبت زداؤں سے صبر کے لیے کہنا نہیں، بلکہ امیروں کے لیے بھی صبر یہ ہے کہ آپ مدد کرو. آج یہ وقت مدد کرنے کا ہے ایک دوسرے کی. آج انسانیت دکھانا ہے. اگر آج آپ مدد نہیں کریں گے ایسے موقعوں پر تو ہم انسان کہلانے کے لائق نہیں ہیں. انسانیت کو زندہ رکھنے کے لیے ہم کو آگے بڑھنا ہے. جو صاحب استطاعت ہے، جن کے پاس دولت ہے، جن کے پاس طاقت ہے، جن کے پاس شہرت ہے، جو ایم پی ہیں، جو ایم ایل اے ہیں، جو کارپوریٹر ہیں، جن کو اللہ نے سوسائٹی میں، معاشرے میں مقام دیا، اس کو استعمال کریے ان لوگوں کی مدد کرنے کے لیے. ہم اسی طریقے سے اگر ایک دوسرے کی مدد کریں گے اور یہ تمام سیفٹی احتیاطی تدابیر کو استعمال کریں گے، عمل کریں گے، تو انشاءاللہ تعالی ہم یہ کووڈ کے جو پیشنٹس میں بڑھتے جا رہے ہیں اس میں کمی لا سکیں گے. ہم تمام کو ایک ہو کر یہ کام کرنے کی ضرورت ہے. میرے بھائیوں بہنوں، میرے غیور نوجوان ساتھیوں، میں نوجوانوں سے بھی اپیل کر رہا ہوں کہ آج آپ اپنے یوتھفل اسپرٹ کا مظاہرہ کریے، مدد کریے، مگر پورا احتیاط کریے. اندھا دھن ہو کر مت جائیے. ماسک لگائیے، 2 لگا سکتے تو بہت بہتر ہے، مگر کم سے کم 1 ماسک لگائیے. سوشل ڈسٹینسنگ کو برقرار رکھیے، اپنے ہاتھ کو دھوتے رہیے اور ہمت سے کام کریے. ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. یاد رکھیے ہم تمام کو ایک دن جانا ہے، اس دنیا سے جانا ہے، مگر ہم کو اپنے بھائیوں کی، اپنے بہنوں کی، انسانوں کی جان کو بچانے کی پوری کوشش کرنا ہے. میں اللہ سے دعا بھی کرتا ہوں کہ جن لوگوں نے، جن عزیزوں نے، ہمارے ملک میں لوگوں نے اپنے ماؤں کو کھو دیا، اپنے والد کو کھو دیا، اللہ ہم اپنے دوستوں کو کھو رہے ہیں، اللہ ان تمام کو صبر دے. ہم تو اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ان تمام کو صبر دے. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم تمام کو ہمت اور حوصلہ دے، اور ہم کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ صحابہ کرام کے اور جنگ بدر کے ان تمام صحابیوں کے صدقہ طفیل میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے ملک بھارت میں اللہ اس وائرس کا خاتمہ کر دے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس وائرس کا خاتمہ کر دے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم تمام کو توفیق دے کہ ہم مل کر، ایک ہو کر اس وائرس کا مقابلہ کریں. اللہ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے اس ملک کو اس وائرس سے چھٹکارا دلا دے. یہی چند گزارشات مجھے آپ تک کہنا تھا. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین. 5 ہم لوگ آکسیجن کانسنٹریٹرز سیمانچل کی سرزمین میں، کشن گنج میں، وہاں کے ڈی ایم صاحب کو دیں گے. 1 وینٹیلیٹر اور 3 آکسیجن کانسنٹریٹرز، اور دوسری ایک اور مقام پر جہاں پر جو اختر الایمان صاحب کی اور رکن الدین صاحب کا جو اسمبلی حلقہ ہے وہاں پر گورنمنٹ ہاسپٹل میں بھی 1 وینٹیلیٹر دیں گے اور 2 آکسیجن کانسنٹریٹرز دیں گے. ویسے اورنگ آباد میں انشاءاللہ وہاں کے اورنگ آباد کے گورنمنٹ ہاسپٹل میں مجلس چیریٹیز ٹرسٹ کے تحت 1 وینٹیلیٹر اور 3 آکسیجن کانسنٹریٹرز دیں گے. اور ویسے ہی انشاءاللہ تعالی مفتی اسماعیل صاحب جو مالیگاؤں کے ہمارے رکن اسمبلی ہیں، میں امتیاز علی صاحب کو یہ ذمہ داری دوں گا جب یہ آ جائیں گے. وہ مالیگاؤں میں 1 وینٹیلیٹر اور 3 آکسیجن کانسنٹریٹرز دیں گے. دھولیاں میں ہمارے ایم ایل اے ہیں فاروق شاہ، امتیاز صاحب وہاں پر جا کر وہاں پر بھی 1 وینٹیلیٹر
اور 2 آکسیجن کانسنٹریٹرز دیں گے. اور یہاں پر حیدرآباد میں انشاءاللہ تعالی کم سے کم 15 سے 16 آکسیجن کانسنٹریٹرز بھی رہیں گے, کیونکہ اس میں فائدہ یہ ہے کہ سلنڈر کو آکسیجن بھرنے کی ضرورت نہیں ہے. آکسیجن کانسنٹریٹرز